अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एमपी करंट न्यूज में आप सभी का खैर मकदम करता हूं। खबरों के साथ मैं सैयद अहमद अली। आइए नाजरीन देखते हैं सबसे पहले। मुसलमान मसाजिद को आबाद रखें और जिना, शराब, जुआ, जादूगरी से दूर रहें। जामा मस्जिद मोहम्मदिया लाइन में जलसे शब बारात से बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी का खुसूसी खिताब। देखिए वीडियो। कि आखिरी वक्त में मुझे कलमा नसीब नहीं हुआ तो मेरे अजीज दोस्तों, शराब, ड्रग्स, ये गांजा, ये जो बैठकर नौजवान मारते हैं कोनों में, अंधेरों में, अरे क्या जिंदगी गुजार रहे हो? क्या तुम दुनिया में इसलिए आए हो कि शराब और नशा करोगे? क्या तुम इन जालिमों से मुकाबला करोगे? क्या तुम इन फिरका परस्त ताकतों के बढ़ते हुए खत्मों को रोकोगे? क्या तुम मस्जिदों को आबाद रखोगे? क्या तुम अपनी माँ और बहनों का ख्याल रखोगे? क्या तुम अपनी बीवियों से इंसाफ करोगे? क्या तुम अपनी बहनों और भाइयों का हक दोगे? मेरे भाई, आज की रात अगर तौबा नहीं करेंगे शराबी, वो भी महरूम हो जाएंगे। हदीस शरीफ में आया कि जो जादूगर है, जादूगर से दूर रहो। हर आदमी ने पहुंचा क्या है, कहे का पहुंचा हुआ है उन्हें। काफिर हैं वो लोग, मुसलमान नहीं है जो जादू करते। कुरान में अल्लाह फरमा रहा है, पूछो आप आलिम दीन से। बल्कि फारूक आजम अपने खिलाफत में खत लिखे, अगर इस्लामी हुकूमत होगी तो इनकी गर्दन मार दी जाएगी। जादूगर बड़े फुला हैं, पहुंचे हुए हैं। क्या क्या पहुंचे हुए? ये शैतान का इल्म है। ये जो जादूगरों के पास जाते हैं, ये शैतान का इल्म है। याद रखो, अल्लाह काफी हमारे लिए, हस्बुनल्लाह निअमल वकील। अल्लाह के नेक बंदे हैं जो दुआ करते हैं। ये जादूगर कौन है? इनके पास लाइन लगी हुई है। मेरे भाई, ये क्या है? ये शिरक नहीं है? तो बताइए क्या है ये? नहीं, इनके पास चले गए तो ऐसा होता। मैं आपको एक सच्चा वाकया बता रहा हूं। कई साल पहले 2011-12 में अकबरुद्दीन ओवैसी पर गोलियां चली थी, चाकुआ मारे थे उनको। मैं दारुसलाम में बैठा था, अकबर वेंटिलेटर पर थे। अब जाहिर दारुसलाम को जाने का मौका मिला तो मेरे पास एक दो लोग आके बोले, साहब एक बड़े पहुंचे हुए हैं, आपसे मिलना चाह रहे। मिला, कौन है भाई? आप देखो ये लोगों का दिमाग, देखो आप नफ्सियाती तौर पे कैसा हावी होना। अब एक आदमी परेशान है, भाई जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहा है, जरा मिल लो साहब। बोला, भाई मिलने का क्या है? बोला, नहीं साहब, यहाँ अंदर मिलना चाह रहे आपसे। बोला, अंदर क्यों मिलना चाह रहे हैं? बाहर बैठता हूँ दारुसलाम, मिलो। बोले, अंदर मिलना चाह रहे हैं। ठीक है, मैं चाहे हो सकता भाई कुछ बात बोलना चाह रहे होंगे। मैं अखलाकन अंदर बिठा लिया उनको। अब उन्हें शुरू हो गए मेरे सामने बैठ के, आपको मैं एक तावीज देता हूँ, आप बन लो। आप पे गोली चलाए तो वो गोली नहीं लगती आपको। अब मैं उस वक्त जाहिर है जहनी तौर से बहुत गुस्से में था मैं। तो हमारे साथ एक साहब रहते थे, उनके पास एक लाइसेंस वेपन था। मैं निकाल के उसको, अभी तुम गोली मारो। अब वो बेचारे मंजलिस का रुको, बोले ऐसा क्या सा? निकालो तो सही खाली तुम। हम निकाले उन काल थे कि वो हजरत जो ऐसा 5 फीट ऊपर कूदे, अल्लाह के लिए मेरे को माफ कर दो, तुम्हारे पैरों पैर पड़ता हूं। बोला, कैसा बोले ये? तुम कैसा बोले तुम ये बात? नहीं मकसद बाबा वैसा नहीं है, मैं आपकी मेरी मोहब्बत में, अल्लाह मेरी मोहब्बत में तुम मेरे को बोले बन लिए तो कुछ नहीं होता। मैं अब देखो, अभी ने मारता तुम्हारे को, अब एक गोली तुम्हारे हाथ में ना, वो नहीं लगना तुम्हारे को। अब बोले नहीं, अब इतने चीखा मारे, इतने चीखा मारे कि लोग कमरे के पास जमा के बोले, क्या हो रहा है? मैं उठो यहाँ से, नजर नहीं आना यहाँ पे। ये सब अल्लाह फैसले करने वाला, अल्लाह बचाएंगा अकबर को। अगर अल्लाह का हयात लिखा तो 50 गोलियां भी इंसान को खत्म नहीं कर सकती। और अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में, मेरी माँ की दुआओं की वजह से, आप गरीबों की दुआओं की वजह से अकबर को अल्लाह ने नई हयात दी। मगर ये लोग आ गए, ये बन लो। कोई आके बोला, ने दारुसलाम में इमली का झाड़ था, आप कटा दिया, इस वजह से हो गया। क्या है ये? इमली के झाड़ काटे तो अजिन्नात आ गए। मतलब तुम्हारे पास क्या है, मेरे पास क्यों नहीं आए? फिर मैं सबको तकलीफ दे रहा हूं, मेरे पास आना ना।
تو میرے بھائی اللہ پہ ایمان ہمارا ہے, اللہ ہمارا رب ہے. تو یہ شرک ہے, یہ ان جادوگروں کے پاس مت جائیے آپ. مجھے یقین ہے کہ میری تقریر سننے کے بعد وہ اپنے چیلوں کو بولیں گے اب ہم اس پہ کچھ کریں گے, تم کرو, میں حزب البحر پڑھتا ہوں, ایت الکرسی پڑھتا ہوں تمہارے پہ پلٹا کے. یہ تماشا بنا کے رکھ دیے سب لوگ. اور کانگریس قائد پرینکا گاندھی کا تلنگانہ کا دورہ منسوخ ہو گیا ہے. وہ 27 فروری کو حلقے چیوڑلہ کا دورہ کرتے ہوئے کانگریس حکومت کے 2 اسکیمات کا آغاز کرنے والی تھی. واضح رہے کہ 500 روپے میں گیس سلنڈر اور 200 یونٹ مفت برقی کی اسکیم تلنگانہ حکومت نے پرینکا گاندھی کے ہاتھوں شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس سلسلے میں حکومت نے تمام انتظامات مکمل کر لیے تھے, لیکن پرینکا کا دورہ ناگزیر وجوہات کی بنا پر منسوخ کر دیا گیا ہے. دورے کی منسوخی کی وجہ سے یہ اسکیمات ان کے ہاتھوں ورچوئل طریقے سے شروع کرنے کی اطلاعات ہے. مزید تفصیلات کا انتظار ہے. حیدرآباد میں نارکوٹکس کنٹرول بیورو کے عہدیداروں نے مقامی پولیس کے ساتھ مل کر ہوٹل پر منشیات کا استعمال کرنے والے 3 افراد کو گرفتار کر لیا. نارکوٹکس کنٹرول بیورو کے عہدیداروں نے منشیات کے ریکٹ کا پتہ چلاتے ہوئے 3 افراد کو شہر حیدرآباد کے ایک ہوٹل سے گرفتار کر لیا. پولیس ذرائع نے بتایا ہے کہ پکڑے گئے افراد میں سری لنگم پلی علاقے کا بی جے پی لیڈر یوگنادن کا بیٹا وویکانند بھی شامل ہے. پولیس نے ان کے پاس سے منشیات ضبط کی. سمجھا جاتا ہے کہ یہ افراد کوکین کا نشہ کر رہے تھے. پولیس نے بتایا کہ ہوٹل میں ایک پارٹی رکھی گئی تھی جس میں 9 افراد نے شرکت کی, لیکن دھاوے کے وقت صرف 3 افراد پکڑے گئے. معلوم ہوا ہے کہ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والا عباس نامی شخص انہیں ڈرگ سپلائی کر رہا تھا. ضلع نظام آباد میں بی آر ایس پارٹی اور سابق رکن اسمبلی آرمور جیون ریڈی کو ناقابل یقین زبردست شاک لگا ہے. آرمور بلدیہ کے موجودہ 17 بی آر ایس پارٹی کونسلروں نے پیر کو آرمور حلقے کانگریس پارٹی انچارج ونے کمار ریڈی کی قیادت میں رکن اسمبلی بودھن سدرشن ریڈی کی موجودگی میں حیرت انگیز طور پر کانگریس پارٹی کا کھنڈوا پہن لیا. بیک وقت 17 کونسلرز کے شامل ہونے سے آرمور بلدیہ میں بی آر ایس کو زبردست دھکا محسوس کیا جا رہا ہے. نائب صدر نشین بلدیہ شیخ منور محمد امتیاز حسین, عائشہ شیرین, سید فیاض, پتلی بیگم, عبد الرحمن, ناظرین سلطانہ, سید عتیق, خاندیش سنگھیا اور دوسرے شامل ہیں. الہ آباد ہائی کورٹ نے گیان واپی مسجد کے معاملے میں اپنا فیصلہ سنا دیا ہے. عدالت نے مسلم فریق کی درخواست کو مسترد کرتے ہوئے ویاس تہ خانے میں ہندو فریق کی پوجا جاری رکھنے کا حکم جاری کر دیا ہے. قبل ازیں وارانسی ڈسٹرکٹ کورٹ نے اس معاملے میں ہندو فریق کے حق میں فیصلہ سنا دیا تھا, جس کے خلاف مسلم فریق الہ آباد ہائی کورٹ سے رجوع ہوا تھا. مسلم فریق نے دعویٰ کیا ہے کہ وارانسی کورٹ نے ڈی ایم کوریسور مقرر کیا ہے جو پہلے ہی کاشی وشوناتھ مندر کے رکن ہے, اس لیے انہیں تعینات نہیں کیا جا سکتا. مسلم فریق نے بھی یہ کہا ہے کہ دستاویزات میں کسی تہہ خانے کا ذکر نہیں ہے. کے ساتھ ناظرین خبر نامہ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. ہمیں ساری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے, اور ہاں, ایم اے کرنٹ نیوز کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا نہ بھولیں.